अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, जुलाई की 20 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा है कि पाकिस्तान यूक्रेन को हथियार या गोला बारूद सप्लाई नहीं कर रहा। बिलावल भुट्टो ने ये बात इस्लामाबाद में पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए यूक्रेनी हम मनसब दिमित्री कोलिबा के हमराह एक मुश्तरका न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान कही। दूसरी जानिब यूक्रेनी वजीर खारजा ने भी पाकिस्तानी हम मनसब के मौक़िफ़ की तस्दीक करते हुए कहा कि यूक्रेन और पाकिस्तान के दरमियान यूक्रेन को हथियार फराहम करने का कोई बैनुल हुकूमती मुआहिदा मौजूद नहीं है। ताहम यूक्रेनी वजीर खारजा ने कहा कि वो इस बात के ख़्वाहां हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन का साथ दे। यूक्रेन के वजीर खारजा ने कहा कि वो जानते हैं कि पाकिस्तान यूक्रेन की इलाकाई सालमियत की हिमायत करता है, लेकिन उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान पर मुनहसर है कि वो एक ऐसे मुल्क की हिमायत के लिए किस फोरम का इंतखाब करता है जो एक ताकतवर पड़ोसी के खिलाफ अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए लड़ रहा है। गुज़श्ता चंद माह के दौरान मीडिया में ऐसी रिपोर्ट सामने आती रही हैं जिनमें पाकिस्तान पर यूक्रेन को खुफिया तरीके से किसी तीसरे मुल्क के जरिए असलहा फराहम करने का इल्ज़ाम आयद किया जाता रहा है, लेकिन पाकिस्तान का दफ्तर खारजा ऐसी रिपोर्ट्स को बेबुनियाद करार देते हुए उनकी तरदीद कर चुका है। यूक्रेन के वजीर खारजा जुमेरात को पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचे थे। सन 1993 में पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान सिफारती ताल्लुकात कायम होने के बाद किसी भी यूक्रेनी वजीर खारजा का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। खैबर पख्तूनख्वा के दारुल-हुकूमत पेशावर से चंद किलोमीटर के फासले पर वाक़े अहम कस्बे बाड़ा की तहसील हेडक्वार्टर को अस्करियत पसंदों ने जुमेरात की सुबह 2 खुदकुश हमलों से निशाना बनाया, जिसमें कम से कम 4 पुलिस एहलकार मौत का शिकार हो गए जबकि 14 जख्मी हुए। अस्करियत पसंदों के इस हमले में 2 खुदकुश हमलावर भी हलाक हो गए। कलअदम शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान जमातुल अहरार ने जारी करदा बयान में बाड़ा के पुलिस थाने पर खुदकुश हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के नुमाइंदा खुसूसी आसिफ दुर्रानी 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर काबुल में मौजूद हैं, जहां उनकी तालिबान हुकूमत के आला हुक्काम से मुलाकातें जारी हैं। मुबसरीन का कहना है कि 12 जुलाई को बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद आसिफ दुर्रानी का ये दौरा अहमियत इख्तियार कर गया है। जुमेरात को काबुल पहुंचने पर उन्होंने तालिबान हुकूमत के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी से मुलाकात की। अमीर खान मुत्तकी ने आसिफ दुर्रानी को यकीन दिलाया कि अफगानिस्तान कभी अपनी सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं देगा। तालिबान हुकूमत की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी मामलात में ताउन के लिए तैयार हैं। भारत की रियासत महाराष्ट्र की अरसलवादी में लैंडस्लाइडिंग के बाइस 10 अफराद मलबे तले दबकर हलाक हो गए हैं। हुक्काम के मुताबिक बुध की शब पेश आने वाले वाक़े में 80 अफराद को मलबे से निकाल लिया गया था, जबकि कम से कम 100 अफराद के मलबे तले मौजूदगी का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इमदादी कारकुन हैवी मशीनरी और जासूस कुत्तों की मदद से लापता अफराद की तलाश में मसरूफ हैं। भारत की रियासत मणिपुर में हुजूम की जानिब से 2 खवातीन को बरहना करके सड़क पर गश्त कराने की वीडियोस मंजर आम पर आने के बाद हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने बरहमी का इजहार किया है। वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद इलाके में कशीदगी फैल गई है। यह वीडियो 4 मई को बनाई गई थी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इस वाक़े पर गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि मणिपुर में बेटियों के साथ पेश आने वाला ये वाक़या मुल्क के 140 करोड़ आवाम के लिए शर्मसारी का बाइस है। उन्होंने कहा कि मुल्जिमान को नहीं छोड़ा जाएगा।
چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ نے از خود نوٹس لیتے ہوئے حکومت سے کہا کہ وہ کارروائی کرے ورنہ عدالت مداخلت کرنے پر مجبور ہو جائے گی۔ وہ 28 جولائی کو اس معاملے پر دوبارہ سماعت کریں گے۔ عراق کے وزیر اعظم نے جمعرات کو عراق سے سویڈن کے سفیر کو نکالنے اور عراقی چارج ڈی افیئرز کو سویڈن سے واپس بلانے کا حکم دیا ہے، کیونکہ ایک شخص نے اسٹاک ہوم میں قرآن مجید کی بے حرمتی کی تھی۔ اس سے پہلے قرآن کے نسخے کو نظر آتش کرنے کی منصوبہ بندی سے مشتعل مظاہرین نے بغداد میں سویڈش سفارت خانے پر دھاوا بول دیا اور کمپاؤنڈ میں گھس کر آگ لگا دی۔ سویڈش سفارت خانے نے اعلان کیا کہ اس نے مہمانوں کے لیے سفارت خانے کو بند کر دیا ہے۔ وزیر اعظم شیعہ سوڈانی نے کہا کہ عراقی حکام آتش زنی کرنے والوں کے خلاف مقدمہ چلائیں گے۔ سویڈن کے وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ سفارت خانے پر حملے میں عملہ محفوظ رہا ہے، لیکن عراقی حکام جنیوا کنونشن کے تحت سفارت خانے کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ جنوبی یوکرین میں حکام نے جمعرات کو کہا کہ روس نے بندرگاہی شہر میکلیو پر رات بھر فضائی حملہ کیا، جس میں کم از کم 19 افراد زخمی ہو گئے۔ علاقائی گورنر وٹالی کم نے ٹیلی گرام پر کہا کہ فضائی حملہ شہر کے مرکز میں ہوا اور زخمیوں میں 5 بچے بھی شامل ہیں۔ کم نے مزید کہا کہ ملبے سے 2 افراد کو بچا لیا گیا۔ میکلیو کے میئر الیگزینڈر سینکووچ نے کہا کہ فضائی حملے سے کم از کم 5 بلند بالا عمارتوں کے ساتھ ساتھ کئی گیراجوں کو بھی نقصان پہنچا۔ اوڈیشہ میں حکام نے جمعرات کو بتایا کہ روسی حملے میں کم از کم 1 شخص ہلاک ہو گیا۔ روس نے اس ہفتے متعدد بار اوڈیشہ اور میکلیو کو فضائی حملوں سے نشانہ بنایا ہے۔ ادھر کریمیا میں روس کے تعینات کردہ حکام نے یوکرین کے ڈرون حملے میں 1 شخص کے ہلاک اور جزیرہ نما کے شمال مغربی حصے میں متعدد انتظامی عمارتوں کو نقصان پہنچنے کی اطلاع دی ہے۔ روس نے سن 2014 میں کرائمیا پر قبضہ کر لیا تھا، لیکن اسے عالمی برادری نے ابھی تک تسلیم نہیں کیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی قومی سلامتی کونسل کے ترجمان ایڈم ہاچ نے بدھ کے روز ایک بیان میں کہا کہ امریکہ کے پاس ایسی معلومات ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ روس نے یوکرین کی بندرگاہوں کی طرف جانے والے علاقوں میں اضافی سمندری بارودی سرنگیں بنائی ہیں۔ ہاچ نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بحیرہ اسود میں شہری جہازوں کے خلاف کسی بھی حملے کا جواز پیش کرنے اور ان حملوں کے لیے یوکرین پر الزام لگانے کی ایک مربوط کوشش ہے۔ نیٹو میں سابق امریکی سفیر کرٹ وولکر نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ روس کو بحیرہ اسود میں بین الاقوامی سمندری علاقے میں کام کرنے والے تیسرے فریق کے جہازوں کو دھمکی دینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ دوسری خبروں میں بدھ کو واشنگٹن میں امریکی محکمہ دفاع نے یوکرین کے لیے $1.3 بلین کے نئے سیکیورٹی پیکج کا اعلان کیا۔ اس پیکج میں زمین سے فضا میں مار کرنے والے 4 جدید میزائل سسٹم کے ساتھ بارودی سرنگ صاف کرنے والے آلات اور توپ خانے کے راؤنڈز شامل ہیں۔ ادھر یورپی یونین کے وزرائے خارجہ نے بھی جمعرات کو یوکرین کے لیے مجوزہ 4 سالہ $22.4 بلین کے فوجی امداد کے منصوبے پر تبادلہ خیال کیا۔ فلسطین کی وزارت صحت نے بتایا ہے کہ اسرائیلی فورسز نے جمعرات کی صبح مقبوضہ مغربی کنارے کے شہر نابلوس میں ایک مقدس مقام کے قریب ایک فلسطینی کو ہلاک کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے فوری طور پر اس واقعے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ یہ واقعہ مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاروں اور فلسطینیوں کے حملوں اور فلسطینیوں پر اسرائیلی آبادکاروں کے تشدد کے بعد بڑھتی ہوئی کشیدگی کے درمیان پیش آیا ہے۔ دونوں اطراف کے سرکاری ذرائع سے مرتب کیے گئے اے ایف پی کے اعداد و شمار کے مطابق اس سال اسرائیل فلسطین تنازع سے منسلک تشدد میں کم از کم 196 فلسطینی، 27 اسرائیلی، 1 یوکرینی اور 1 اطالوی ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں اور دعاؤں کا اظہار کرتے ہیں۔
جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان کوششوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔